जितनी मर्जी तबाह कुन सख्त से सख्त नजर बद है, जादू है और जादू की वजह से बंदिश लग चुकी है, उस बंदिश को खत्म करने के लिए, उन रकावटों को तोड़ने के लिए और उन बंदिशों रकावटों को बिल्कुल किरचियां किरचियां कर देने के लिए, चकनाचूर कर देने के लिए, चूर चूर कर देने के लिए, ये अमल इंतहा का सख्त है और आला है। सख्त इस वजह से है कि उन बलाओं को, नजर बद को और जादू को, बंदिशों को खत्म करने वाला इसलिए सख्त है, करने में बिल्कुल आसान है। कोई मेरा मुसलमान बहन भाई जो भी ये करना चाहे, मेरी को बेटी करना चाहे, बहन करना चाहे, मेरे को दोस्त बुजुर्ग करना चाहे, हर उम्र के हर इंसान के लिए इसकी इजाजत है। तमाम उम्मत मुहम्मदिया के लिए इजाजत खास के साथ ये अमल मैं बता रहा हूँ। इसको आप आखिर तक तवज्जो से सुने और वीडियो का कोई हिस्सा स्किप ना करें, इसलिए कि आज का जो अमल है ये एक शाहकार अमल है, शाहकार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम व सल्लिम अलैहि। उम्मीद करता हूँ आप खैर वाफियत के साथ होंगे। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, नाज़रीन गिरामी, सामीन कराम और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी उम्मत को दिल की अथाह गहराइयों से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की नशिस्त में जो अमल मैं अपने नाज़रीन कराम के लिए, अपने सामीन के लिए, हाज़रीन के लिए पेश करने लगा हूँ, ये अमल इतना मुजर्रब है, इतना आसान है और इतना तेज़ असर करने वाला है, पुर असर पुर तासीर है और इंतहा का आज़मूदा है। और ये अमल मुबारक आईना फतूहात की जीनत भी है। आईना फतूहात इस सदी की सबसे बड़ी किताब है, विरदो वज़ाइफ के हवाले से, अमलियात और नकूश के हवाले से, और इसी तरह रूहानियत के शायकीन के लिए, इल्म तसव्वुफ़ के शायकीन के लिए एक बहुत बड़ा गिफ्ट और हदिया है। आईना फतूहात, आप इस किताब को अगर लेना चाहें तो इस किताब को आप दर्ज झैल जो स्क्रीन पर नंबर्स हैं, इन नंबर्स पर आप राब्ता फरमा के घर बैठे इल्म के, रूहानी इल्म के इस ख़जाने को, इस गंजीने को आप अपने घर बैठे मंगवा सकते हैं। ये हज़रत पीर अबू नुमान रिज़वी सैफ़ी हमारे मकतबा से ये आपको दस्तयाब है, मिल सकती है और ज़िंदगी का निचोड़ है और ख़ुलासा है। मैं कह रहा हूँ कि इस सदी की सबसे बड़ी किताब है। जिसके पास ये किताब होगी उसे और किसी रिसाले और किताब की ज़रूरत नहीं है। तो ये शायकीन उलूम तसव्वुफ़ और उलूम रूहानियत के शायकीन के लिए, उनके लिए है जो इल्म रूहानियत और तसव्वुफ़ को लाइक करते हैं। इसके अंदर बहुत बड़े ख़ज़ीने और ज़ख़ीरे मौजूद हैं। तो उस ज़ख़ीरों में से, उन ख़ज़ानों में से ये एक ख़ज़ाना मैं आपको बताने लगा हूँ। जितनी मर्जी तबाह कुन सख्त से सख्त नजर बद है, जादू है और जादू की वजह से बंदिश लग चुकी है, उस बंदिश को खत्म करने के लिए, उन रकावटों को तोड़ने के लिए और उन बंदिशों रकावटों को बिल्कुल किरचियां किरचियां कर देने के लिए, चकनाचूर कर देने के लिए, चूर चूर कर देने के लिए, ये अमल इंतहा का सख्त है और आला है। सख्त इस वजह से है कि उन बलाओं को, नजर बद को और जादू को, बंदिशों को खत्म करने वाला इसलिए सख्त है, करने में बिल्कुल आसान है। कोई मेरा मुसलमान बहन भाई जो भी ये करना चाहे, मेरी को बेटी करना चाहे, बहन करना चाहे, मेरे को दोस्त बुजुर्ग करना चाहे, हर उम्र के हर इंसान के लिए इसकी इजाजत है। तमाम उम्मत मुहम्मदिया के लिए इजाजत खास के साथ ये अमल मैं बता रहा हूँ। इसको आप आखिर तक तवज्जो से सुने और वीडियो का कोई हिस्सा स्किप ना करें, इसलिए कि आज का जो अमल है ये एक शाहकार अमल है, शाहकार। जादू, नजर बद, असरात बद को हमेशा के लिए खत्म कर देने वाला, ये रुकावटों को, बंदिशों को तोड़ देने वाला अमल है। और ये अमल इतना छोटा इंसान भी कर सकता है। छोटा ये बच्चा है ना, अच्छा पीर मोहम्मद हसन रजा,
رضوی سیفی ماشاءاللہ قرآن کریم حفظ کر رہا ہے، اور الحمدللہ سکول بھی، قرآن مجید حفظ بھی، دعائیں بھی یاد کر رہا ہے۔ یہ عمل اس بچے نے بھی کیا ہے اور یہ کر سکتا ہے، مزید کر سکتا ہے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس طرح کے چھوٹا بچہ بھی اگر کوئی کرنا چاہے تو اس عمل کو کر سکتا ہے۔ میری طرف سے اجازت ہے اس عمل کی۔ کرنا کیا ہے؟ نظر بد سے بندش ہے، جادو سے بندش ہے، کسی بھی حوالے سے آپ فیل کرتے ہیں کہ ہمارے اوپر بندش لگ گئی ہے، کاروبار میں ہے، رشتوں میں بندش ہے، یا نظر بد لگی ہے تو صحت میں بندش ہو گئی ہے، کسی بھی طرح سے بندش لگ چکی ہے، تو آپ فجر کی نماز کے بعد یا پھر عصر کی نماز کے بعد، 2 وقت ہیں، دونوں وقتوں میں جہاں پر بھی نماز ادا کریں گے وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے یہ عمل کر لینا ہے۔ ایک پانی کا جگ رکھ لیں، پانی کی بوتل رکھ لیں، پانی کا مٹکا رکھ لیں، پانی کا کولر رکھ لیں، پانی کا بھرا ہوا مگ رکھ لیں، گلاس رکھ لیں، جو برتن بھی آپ رکھ سکتے ہیں اس میں پانی بھر کے رکھ لیں۔ جب پانی بھر کے رکھ لیں، وہ پانی ہو جو فلٹرائز پانی ہے، پینے والا پانی ہے، اس پانی کے اوپر 786 مرتبہ 786 یعنی 786 مرتبہ مکمل طور پہ قرآن مجید فرقان حمید کی یہ آیت مبارکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ دیکھتے ہیں قرآن مجید کی سورہ مبارکہ الفاتحہ، وہاں سے لے کر سورہ والناس تک ہر سورت کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی گئی ہے، لیکن بطور آیت یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جسے ہم تسمیہ کہتے ہیں، بطور آیت یہ سورہ نمل کے اندر اللہ رب العزت نے نازل فرمائی ہے۔ اس آیت مبارکہ کو، اس کو دعا بھی کہہ سکتے ہیں، آیت مبارکہ بھی کہہ سکتے ہیں، تسمیہ بھی کہہ سکتے ہیں، اور اس کی پاور اتنی ہے کہ مولا کائنات حضرت امیر المومنین مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم، امام الاولیاء، حسنین کریمین علیہم السلام کے بابا جان، خاتون جنت سیدہ نساء العالمین کے زوج، آپ کے شوہر، آپ کے سرتاج حضرت مولا علی شیر خدا ابن ابی طالب علیہ السلام، آپ ارشاد فرماتے ہیں پورے قرآن پاک کا نچوڑ سورہ فاتحہ کے اندر ہے، اور سورہ فاتحہ کا نچوڑ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر ہے۔ اب اس کی طاقت کا اندازہ آپ لگا لیجئے، اور مزید فرمایا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا نچوڑ با کے نقطے کے اندر ہے، وہ با کا نقطہ میں ہوں۔ جس نے اپنے آپ کو جان لیا اس نے اللہ کو پہچان لیا۔ تو اس آیت مبارکہ کا، جس کو ہم ہر نیک کام شروع کرنے سے پہلے، ہر اچھا کام شروع کرنے سے پہلے ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو 786 مرتبہ جو کوئی پڑھ لے، پڑھنے کے بعد اپنے پورے گھر کے اندر پھونک لگائیں، اپنے ہاتھوں پہ پھونک لگائیں، پورے جسم پر پھیریں، اس کے علاوہ پانی کے اوپر پھونک لگا دیں۔ جب پانی کے اوپر پھونک لگائیں گے تو اس پانی کو استعمال کریں، گھر میں چھڑکاؤ بھی کریں، اس پانی کو پئیں، پورے گھر والے پئیں۔ اگر مریض اپنے لیے کرنا چاہتا ہے تو اپنے اوپر بھی پھونکے، گھر کے اندر بھی پھونکے، کیونکہ پورے گھر کے اندر جب کوئی جادو ہوتا ہے تو ایک فرد متاثر نہیں ہوتا بلکہ پورا گھر متاثر ہوتا ہے، پورا گھر متاثر ہوتا ہے۔ تو اس کے گھر کے در و دیوار، اس کے فرش، اس کی چھت، ہر چیز نحوست کی زد میں آ جاتی ہے۔ تو آپ پورے گھر کے اندر پھونک بھی لگائیں، پانی کے اوپر پھونک لگانے کے بعد پانی پئیں بھی۔ آٹا گوندتے وقت میری بہنیں، میری بیٹیاں اس آٹے کے اندر پانی ڈالیں اور آٹا گوندیں، سالن بناتے ہوئے سالن کے اندر پانی ڈالیں، چائے بناتے ہوئے چائے کے اندر پانی ڈالیں، مشروب بناتے ہوئے مشروب میں پانی ڈالیں، کوئی شیکس بنا رہے ہیں اس کے اندر پانی ڈالیں، سویٹ ڈشز بنا رہے ہیں اس کے اندر پانی ڈالیں۔ یہ پانی آپ ہر کھانے پینے والی چیز میں استعمال کر سکتے ہیں، اور اس پانی کو شاور میں ڈال کر آپ دیواروں پر چھڑکاؤ کریں، پورے گھر کی دیواروں کے اوپر چھڑکاؤ کریں، چھت کی طرف بھی شاور لگا دیں، چھت پر بھی چھڑکاؤ کر دیں۔ اپنے گھر کے اندر برتن ہیں، بستر ہیں، کپڑے ہیں تو وہ شاور لیں اور اس شاور سے ان کپڑوں کے اوپر بھی، بستروں کے اوپر بھی چھڑکاؤ کر دیں۔
जैसा कि मैंने बताया, कोई नहूसत होती है तो वो हर चीज के अंदर नहूसत चली जाती है। नजर बद की नहूसत है, जादू की नहूसत है, काले इल्म की नहूसत है, काली दुनिया की नहूसत है। तो जिस तरह वो नहूसत हर चीज के अंदर चली गई है, अब उस नहूसत के असरात को खत्म करने के लिए आप हर चीज के अंदर उसका छिड़काव भी करें, शावर लगाएं और फूंक भी लगाएं। खुद अगर मुतासिर है तो खुद के ऊपर, मरीज अपने ऊपर भी इलाज कर सकता है, खुद ये पढ़ाई कर सकता है, और अगर घर के अंदर कोई और फर्द है तो उसके ऊपर आप पढ़ाई कर सकते हैं। 786 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रोजाना पढ़ने का मामूल बना ले। चंद ही दिन के अंदर आप 7 दिन ये अमल करें, 11 दिन करें, 21 दिन करें या 41 दिन करें, ये आपकी मर्जी है। जब तक आप समझते हैं कि मुझे इसकी ज़रूरत है, उस वक्त तक आप इस अमल को करें। इंशाअल्लाह वर्रहमान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से फैज़ से आप माला माल हो जाएंगे। हर तरह की नजर बद, काला जादू, काली नजरें, नजर बद की बंदिशें, जादू से लगी हुई बंदिशें, आसेब और सेहर के असरात बद इंशाअल्लाह ताला दूर हो जाएंगे। अल्लाह उन रुकावटों को ख़त्म फरमा देंगे। इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा लोगों तक शेयर भी करें। चैनल को सब्सक्राइब करते रहा करें और करवाते रहा करें, क्योंकि कर भला हो भला होता है भले का भला।